अस्सलाम वालेकुम। पार्लियामेंट हाउस के मीडिया सेंटर से आज आपके साथ नेशनल असेंबली की अपोजिशन के यहाँ पे अरकान हम लोग हाजिर हैं। सबसे पहले आज फॉर्म 47 का जो इंस्टॉल्ड पीएम है शहबाज शरीफ, बड़े आज एहतमाम के साथ उसका डेस्क दिखाया गया। असल में ये लोग नवाज शरीफ हो या शहबाज शरीफ हो, ये समझते हैं कि हर मैच इनका फिक्स मैच होगा, हर मैच इनका जिमखाना का मैच होगा, जहाँ पे लोग सन्नाटे में इनकी बैटिंग छक्के होंगे और ये जीतेंगे और उसके बाद खाबे होंगे और मुर्गे होंगे और सिरीपाई होगा और गजरेला होगा। इनको नहीं मालूम कि यहाँ पे अपोजिशन जो बैठी है वो शीशा पिलाई हुई दीवार की तरह, एक स्टील की दीवार की तरह वजीर आजम इमरान खान के वर्कर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर यहाँ पे खड़े हैं। हम किधर अलाउ करेंगे कि एक इंस्टॉल्ड वजीर आजम आके यहाँ पे फॉर्म 47 का आके बात करे। यहाँ पे बात होती है नेगोशिएशंस की। कल रात भी मैंने ट्वीट की थी और वजीर आजम इमरान खान साहब का भी हुक्म है, नो कमीशंस, नो नेगोशिएशंस, बात खत्म। हम नहीं मानते, हमारा हक है 9 मई का कमीशन, 26 नवंबर का कमीशन, या इनके पास ये इख्तियार भी नहीं है कि मुज़ाकराती कमेटी के मेंबरान की मुलाकात एक फ्री एनवायरनमेंट में कराएं। अपने आप को तो ये कहते हैं हम लोग बाख्तियार हुकूमत है, तो ये इजाजतनामा किससे लेने के लिए जा रहे हैं? क्या ये पटवारी चक्री से लेके जा रहे हैं या पटवारी अड्याले से इजाजतनामा ले रहे हैं? ना मंजूर। आखिरी 2 बातें, पाकिस्तान में यही इंस्टॉल्ड वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है ये बात करता होता है शहबाज शरीफ के जी यहाँ पे हम लोग एक नई इकोनॉमी के फरोग देंगे, इंटरनेट इकोनॉमी। और भाई तुम लोगों ने तो इंटरनेट का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। शार्क मछलियां आके पाकिस्तान की घी केबल को चक मारती हैं और उनको दुनिया की केबल नजर नहीं आती। इंटरनेट चल नहीं रही। 20 लाख लोग नौजवान पाकिस्तान से चले गए, 14 अरब डॉलर पाकिस्तान से 2 साल में चले गए, और ये बैठ के कबूतर की तरह इन्होंने आंखें बंद की हुई हैं। वहां पे इनका दूसरा रस्तू जो वजीर प्लानिंग है बड़े बड़े दावे करता है। 1400 अरब रुपए का पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम रखा गया बजट में। 6 महीने गुजर गए तो 124 अरब भी खर्च नहीं हुआ। आपका 9% भी खर्चा अभी तक नहीं हुआ 6 महीने में। अगले 6 महीनों में क्या करेंगे? बेरोजगारी बढ़ रही है, कीमतें बढ़ रही है, अफराद-ए-ज़र बढ़ रही है, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, एनर्जी क्राइसिस है, मुल्क में टोटल एनार्की है, और इनको सिर्फ अपनी करप्शन की पड़ी हुई है। एक हल, सिर्फ एक हल, आप यहाँ पे मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराएं और वजीर आजम इमरान खान साहब स्वीप करेगा और वो इसका हल निकालेगा। आप बात करें। इसमें आज नेशनल असम्बली में वज़ीर आज़म आने पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज किया है। वज़ीर आज़म जैसा भी है उस सीट पे बैठा हुआ, लेकिन पाकिस्तान की जितने इंस्टीट्यूशंस हैं वो तबाह हो गए। जितने इंस्टीट्यूशंस हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन अगर मैंडेट करता है कि काम करे तो वो काम कोई नहीं करता। 2 चीज़ें हमने वज़ीर आज़म को रिमाइंड करवाए थे जिसमें आज एहतजाज था। आपको याद है एक पिटीशन फाइल हुई थी सुप्रीम कोर्ट में जिसमें वज़ीर आज़म को ये कहा गया था कि अंडरटेकिंग सुप्रीम कोर्ट में सबमिट करे, किसी को घर से उठाया नहीं जाएगा। वज़ीर आज़म ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कमिट किया था कि मैं इस ईवान को बताऊंगा स्पीकर के ऑफिस के थ्रू कि क्या वो कमिटमेंट में दे चुके हैं। जिस हमारी बाकी केसेस है वो हमने मुख्तसर खान साहब ने जिनमन 2 सिंपल मुतालबात रखे हैं, वो ये है
اسیران کی رہائی اور کمیشن کا کیا. کمیشن کے لیے ہم نے کہا کہ اگر آپ عمائدگی نہ شو کرتے ہیں کہ آگے ہم بیٹھتے ہیں اور یہ کمیشن بنے گا, اس کے TOR کون ہوں گے, ممبرز کون ہوں گے, یہ تو طے ہوگا. لیکن حکومت کی طرف سے اگر یہ پازیٹیو رسپانس نہیں آتا کہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں, پھر مزید فائدے کی میٹنگ کی ضرورت نہیں ہے. اس کی ریزن یہی ہے کہ دونوں مطالبات ایسے نہیں ہیں کہ ایک مطالبے کو مانے اور دوسرے کو نہ مانے. لہٰذا اگر آگے اپنی جگہ, لیکن وزیر اعظم کو ہم نے پہلے بھی اس طرح لکھا تھا, ان کا لیٹر آئے گا. اگر آتا وزیر اعظم کا لیٹر تو ڈسپائٹ دس کہ ہماری ریزرویشن سے ہم اپنے نام دیتے تھے. اس لیے ہم نے لیٹر میں بھی لکھا ہے کہ پارلیمنٹری لیڈر نے لکھا ہے, وہ لیڈر آف اپوزیشن نے لکھا ہے کہ یہ پروسیس انیشیٹ ہونا تھا اور یہ پروسیس انیشیٹ نہیں ہوا. لہٰذا ان کا تو مقصد یہی ہے کہ جو لوگ آلریڈی ہے وہ کنٹینیو کرے, کیونکہ 26ویں ترمیم میں یہ لکھا گیا تھا کہ جو لوگ ریٹائر ہو جائے وہ کنٹینیو کریں گے تا وقت یہ کہ نئے آ جائیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ پروسیس کمپلیٹ. نواز شریف حقیقت میں پاکستان کا وزیر اعظم نہیں ہے, وہ فارم 47 کا ہے. بریسٹر صاحب یہ بتائیں کہ آج آپ نے قومی جمہوریت کے لیے تھا, آئین اور قانون کے لیے تھا, گولی کیوں چلائی کے لیے تھا. بتائیے کہ یہ جو اسمبلی ہے یہ پورے ملک کے نمائندوں کی اسمبلی ہے, اور اس میں آپ کو کوئی حق نہیں ہے کہ آپ اس ملک کا جو پارلیمانی بزنس ہے آپ اس کو متاثر کریں. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے اور میرے ان ساتھیوں نے مجھے نامنیٹ کیا تھا ایز لیڈر آف دی اپوزیشن. الحمدللہ مجھے میری پارٹی نے نامنیٹ کیا تھا کہ میں پرائم منسٹر کا الیکشن یہاں پہ لڑوں, اور یہاں پہ میری کرسی جب میں اٹھتا ہوتا ہوں, اور عمر ایوب کو سائڈ پہ کریں, جب لیڈر آف دی اپوزیشن اٹھتا ہے, آپ سارے پارلیمنٹری رپورٹرز کو معلوم ہے کہ اس کا رائٹ ہوتا ہے کہ وہ ایڈریس کرے اور بات چیت کرے. متعدد بار اسپیکر نیشنل اسمبلی نے مجھے وہ رائٹ نہیں دیا. آج بھی میں اٹھا اور میں پوائنٹ آؤٹ کرنے چاہ رہا تھا کہ 2 بجے کا ٹائم تھا, 3 بجے کیا ہم لوگ کسی کے غلام ہیں؟ ہم لوگ انتظار کریں گے. ہاؤس 2 بجے کیوں نہیں شروع ہوا؟ شہباز شریف کون ہوتا ہے ہم اس کا انتظار کریں؟ یہ ہاؤس ہے. یہ میں پوائنٹ آؤٹ کرنے چاہ رہا تھا. تو آپ کا یہ 1 گھنٹے کا جو ڈیلے آئی تھی, یہ اس سے پوچھیں. کورم حکومت کا کام ہوتا ہے پورا کرنا, حکومت نے سیشن بلایا ہوا ہے, کیوں نہیں کورم پورا ہوتا؟ متعدد کوشچن میں نے ایز لیڈر آف دی اپوزیشن نیشنل اسمبلی سیکریٹریٹ میں ڈالے ہوئے ہیں, متعدد کالنگ اٹینشنز ڈالی ہوئی ہیں, نہیں آ رہے ہیں. کیا یہ کوئی بنانا ریپبلک ہے یا کوئی میانمار ہے؟ یہاں پہ کیا ورچوئل مارشل لا ہے کہ یہاں پہ ان کی اپنی قتل لگی ہے؟ I reject this assertion. ہم لوگ جمہوری لوگ ہیں, ہم لوگ اپنی جمہوری حقوق کے لیے آواز اٹھاتے ہیں. کیوں نہیں کرنے دیا؟ گزارش یہ ہے کہ جو لندن پلان بنا تھا, لندن پلان کے لوگ جو ہیں ٹرمپ کے الف لینے کی صورت میں اب آفیشلی یتیم ہو گئے ہیں. ہمیں خان کے وہ الفاظ کے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہمیں صرف پاکستان کے عوام اور پاکستان کی آئین سے خیر کی توقع ہے. ہم یہ نہیں چاہتے, لیکن جو ظلم و جبر کا تسلسل تھا امریکی آشرواد سے, بائیڈن انتظامیہ کی وجہ سے اس کا تسلسل رک جائے گا. ایوان میں بزنس چلانے دینے سے کہیں زیادہ اس ملک کے عوام کے لیے ضروری ہے کہ اس ملک میں ہم جمہوری اقدار کو پروموٹ کریں, اس ملک میں فسطائیت, ظلم و جبر کے خاتمے کے خلاف آواز اٹھائیں. بنیادی حقوق کا انہوں نے مذاق بنایا ہوا ہے. سیاسی حقوق, عمران خان کی صورتحال آپ دیکھیں, ایک کیس ختم ہوتا ہے دوسرا شروع ہو جاتا ہے. تو لہٰذا یہ جو بزنس انہوں نے کرنا تھا اس سے کئی اہم جو ہے. اب آپ سپریم کورٹ کی حالت دیکھیں, 26ویں آئینی ترمیم میں جن جن فریقین اور پارٹیوں نے ووٹ ڈالا ہے انہوں نے عدلیہ کا یہ حشر کر دیا ہے. روزانہ آپ فلاں جج صاحب نے یہ نوٹس دیا, فلاں نے نہیں انصاف کرنے پا رہی ہیں, نہ آپس میں ایک دوسرے کی شادیوں میں شریک ہو رہے ہیں. تو لہذا جو لوگ پاکستان کا یہ حشر کر رہے ہیں ان کو سامنے بتانا ہے. یہ چھوٹی چیزیں انٹرنیٹ کی رفتار, اور انٹرنیٹ کی رفتار بھی انہوں نے غر کی ہوئی ہیں. اور جس طرح اسمبلی کے فلور پہ عمر ایوب خان نے کہا کہ جی مچھلی ادھر ہی آ جاتی ہیں, ہمارے کیبل کاٹ لیتی ہیں. آخری بات میں یہ گزارش کر دوں, پاکستان میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ انشاءاللہ آنے والا وقت وہ عوامی جدوجہد کا ہوگا. اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے ہیں تو لہذا ہم خان کے حکم پہ دوبارہ پاکستان میں اسٹریٹ پاور شو کریں گے, دوبارہ پاکستان میں ہر اس جگہ کا رخ کریں گے جس کی ہدایت ہمیں بانی چیئرمین سے ملے گی. میں وضاحت کرتا ہوں. دیکھیں آپ نے جو پوائنٹ آؤٹ کیا میں آپ کو بتاؤں, آئین پرووائڈ کرتا ہے کہ 130 دن ایوان کے سیشن ہو سال میں.
साल ऑलमोस्ट पूरा हो गया। लास्ट टाइम की भी अगर आप उनकी एवरेज उठा लें तो 130 के बजाय एवरेज 88 डेज की सेशन होता है। 88 डेज के एक दिन पे हम कह रहे हैं कि 6.5 करोड़ रुपए का खर्चा आता है। इसमें एक हुकूमत की सीरियसनेस नहीं है। डेमोक्रेसी में ऐसा ही होता है, हर जगह पे, हर फोरम पे जहाँ डेमोक्रेसी फ्लोरिश करती, जो लोग कहते हैं कि ये डेमोक्रेसी की चैंपियंस है, वहाँ भी अपोजिशन वाले एहतजाज करते हैं, हुकूमत अपना एजेंडा चलाती है। लास्ट लोकसभा में इंडिया में सिर्फ और सिर्फ 5 प्राइवेट बिल आए थे, हुकूमत का इतना बड़ा एजेंडा चलता था। इस मौजूदा सेशन में जो ये सेशन काल हुआ है, गुज़श्ता 4 दिनों से हुकूमत की ये सीरियसनेस है कि हम कोरम पॉइंट आउट करते हैं, उनके कोरम न होने की वजह से वो तारीख एकदम हो जाती है। आज भी सेशन चला, एहतजाज अपनी जगह, लेकिन वो 35 एजेंडे तक पहुंच गए। 35 से आगे उन्होंने स्टॉप क्यों किया और क्यों नहीं अपने आगे एजेंडे तक चले गए? ये हुकूमत सीरियस नहीं है। अगर सीरियस होती तो उनको चाहिए कि अपने एजेंडे कंप्लीट करें। हमने फुली पार्टिसिपेट किया सेवरल टाइम, हमने रिक्विजिशन भी किया इजलास को, सेवरल टाइम्स हमने रिक्विजिशन किया। तो ये हुकूमत की सीरियसनेस को शो करता है। ये कि हुकूमत का काम होता है अपना कोरम पूरा करे। हमारी इसमें क्या गलती है? वो अपना कोरम ही नहीं पूरा कर सकते। उनको मालूम है, एजेंडा वो वहां पे उनको सीटें फॉर्म 47 की जरा अनायत हुई हैं, उनको क्या ताल्लुक है असेंबली से?